धोती कुर्ता पहने हुए। आप एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, आपने मशवरा नहीं दिया? मेरे मशवरे की क्या जरूरत है, वो बहुत सियाने हैं, एक से एक बड़ा सियाना बैठा हुआ है। बेरोजगारी है, महंगाई है, क्या ये कंट्रोल कर पाएंगे? आपको बेहतरी ना ला सके तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है। महंगाई बहुत है, इसको कम कैसे करना है? मजाक करते हैं यार, ये ख्याल भी नहीं आता, लोगों का दिल जलाते हैं। सदर साहब ने कहा जी मैं तनख्वाह नहीं लूँगा। बाहर निकलते हैं ना तो उनके साथ फायर ब्रिगेड भी होता है कि महल में जो घास काटते हैं ना उनकी इत्तेहाद सदर से ज़्यादा है। इस इत्तेहाद को चलता हुआ देखते हैं आप? जब तक मुफाद रहेगा इत्तेहाद रहेगा। अब मुझे किसी ने पूछा जी कि शहबाज शरीफ अच्छा सियासतदान है, मैंने कहा नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शेख रुहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। धोती कुर्ता पहने हुए अवाम के साथ जुड़े रहते हैं, ना सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पंजाब को रिप्रेजेंट करते हैं। वही सादगी जैसा अंदाज आज भी हमने आकर देखा कि कैसे अपने वोटर्स सपोर्टर्स के अंदर घुले मिले हुए हैं, अफ्तारियां करवा रहे हैं, हर टेबल पर खुद जाकर चेक कर रहे हैं। नॉर्मली ऐसे होता है कि जब आपको इलेक्शंस में शिकस्त हो जाए, वोटर भी गायब हो जाते हैं और जो उम्मीदवार है वो भी उसका पता नहीं होता, वो फिर अगले इलेक्शनों में बाहर आता है। शेख साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सर, PDM 1 के बाद PDM 2 आ गई। हमने देखा कि आपके वोटर जो हैं जिन्होंने आपको बड़ी सपोर्ट की, यंगस्टर की बड़ी तादाद उसमें मौजूद है, उन्होंने देखा कि एक बंदा है वो वसीम कादर नाम का, वो इया का नाबुदू व इया का नस्ताइन कहता है और बाद में एकदम से शेर एक बारी फेर कह के मैदान में आ जाता है। वोटर सपोर्टर आपके कन्फ्यूज़ तो नहीं हो गए कि ਅਸੀਂ तो यार शेख रुहेल असगर ਨੂੰ सपोर्ट ਕੀਤਾ ਸੀ, ਹੁਣ एक और लीडर आ गया है, वो भी पार्टी ਨੂੰ रिप्रेजेंट कर रहा है, तो किधर पीछे जाना है? ये तो वोटर अपना डिसाइड करेगा, मैं तो नहीं किसी अपनी राय मुसल्लत नहीं कर सकता मैं। तो उन्होंने फैसला करना ना क्या करना चाह रहे हैं। एक तो जमात का फैसला ना, जमात ने उसको ऑन कर लिया, अब वोटर उसको ऑन करता है कि नहीं करता, अब ये देखने वाली चीज़ होगी ना। वोटर्स तो बाजार लगता है कि आपके डेरे पे मौजूद हैं और फाइलें शाइलें भी आपके पास ही आ रही हैं, सारे मसले भी आप ही हल कर रहे हैं, तो आप तो प्रैक्टिकली तो आप ही मुझे लीडर नज़र आ रहे हैं। नहीं, मेरा तो काम यही है, मुझे और काम आता कोई नहीं है। अब इस उम्र में मैं क्या करूँगा, मुझे कोई चपड़ासी नहीं रखेगा, तो यही करता रहूँगा और क्या करूँ। आप एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो क्या पार्टी को आपने मशवरा नहीं दिया कि कैसे इतनी बड़ी जो वोटर्स की तादाद है उसको पार्टी के करीब लाया जाए? नहीं, मैं तो आखिरी दिनों में चंद दिन रहा था, मैं वैसे वो ये कह रहे हैं कि वो एक खाना पूरी की गई, मैं कोई इतना लंबा चौड़ा 16 महीने नहीं रहा मैं, मेरे ख्याल 1 या 1.5 महीना रहा हूँ। तो उस 1.5 महीने में मैं क्या उनको मशवरा देता, और उनको मेरे मशवरे की क्या ज़रूरत है, वो बहुत सियाने हैं, एक से एक बड़ा सियाना बैठा हुआ। सुनने में आ रहा था पार्टी की जानिब से कि बड़े मियाँ साहब आएंगे, और उनकी जब एंट्री होती है तो हम तो ये सोच रहे थे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान बड़े मियाँ साहब बनेंगे, एकदम छोटे मियाँ साहब। नहीं, मेरा नहीं ख्याल, जो मैं समझता था, जो मेरी ऑब्जर्वेशन थी वो बिल्कुल इसके बरक्स थी। अच्छा, मैंने अभी भी मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, मेरा नहीं ख्याल कि उनकी सेहत उनको इजाज़त देती है वो इतना बड़ा बेड़ा उठा सकते हैं। बड़ा प्रेशर है यार, प्राइम मिनिस्टर हाउस ऐसा नहीं है कि जैसे ये कहें कि आप फूलों की सेज है, और इस वक्त बिलखसूस इस वक्त तो बड़े मसाइल हैं, बड़े बड़े ज़बरदस्त मसाइल, बड़े बड़े मसाइल। और मैं ये भी कह चुका हूँ कि आपके पास वक्त भी ज़्यादा नहीं है, अगर 2 महीने में 3 महीने में अगर आपने इसको ना हैंडल किया या इसमें आपको बेहतरी ना ला सके तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है। मुझे ये बताइएगा क्या ऐसी वजह सामने आई कि लोगों ने आप पर इत्मीनान तो किया मगर थोड़ा कम किया कि आपका जो मुखालिफ है वो जीत गया, क्या ऐसी एक वजह क्या है? अगर आप कुरान उठा के और ये बात कहते हैं और उसके बाद आप मुनहरफ होते हैं, तो अब ये वोटर ने ये तय करना है कि आया अगर वो उस शख्स का, जिस शख्स ने ये इक़दाम किया है, वो अगर उसके साथ कंधा मिलाते हैं तो क्या उसका जो गुनाह ही कहेंगे बस, क्या वो गुनाह में ये शरीक नहीं होंगे? बेचा है कि आपके काम है, कुरान की अपनी हैसियत है यार, लेकिन इस किस्म का इक़दाम करने के बाद छोड़ना जो है वो मेरे ख्याल में PTI का जो वोटर है वो बेहतर आपको जवाब देगा। आप पकड़े उनको, पकड़ के उनसे पूछें। बाहर तो वो फील्ड में नज़र भी नहीं आ रहे, आप ही नज़र आते हैं इस हल्के के अंदर। मैंने आपको वर्ज़ किया कि मेरा एक अपनी ज़िंदगी का एक मकसद है, वो और कितनी ज़िंदगी है, जितनी बाकी ज़िंदगी रह गई है, मैंने तो अब कहीं नहीं जाना ना, मेरा तो सारा ओढ़ना बिछोड़ना यहीं पे है, मैंने तो जीना भी यहीं पे, मरना भी यहीं पे। अब और कितना देर ज़िंदा रह लूँगा, और कितनी देर ज़िंदगी है मेरी, लेकिन जितनी देर रहूँगा मैं इनके अंदर ही रहूँगा, मैंने तो कहीं बाहर नहीं जाना। लोगों की जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, खुराक है, बेरोज़गारी है, महंगाई है, बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, वो सारा कुछ बढ़ता ही नज़र आ रहा है हमें, क्या ये कंट्रोल कर पाएंगे? जब कई किसी भी घर कह लीजिए, कारोबार कह लीजिए,
اپنی دکان کہہ لیجیے، کہیں بھی کوئی آپ کے ایسے معاملات آتے ہیں جہاں کہ آپ کو اقتصادی معاملات جو ہیں آپ کے خراب ہوتے نظر آتے ہیں، تو آپ فوری طور پہ اپنے سر جوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، آپ پھر اپنے پلان بناتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ 1 مہینے کی آپ 1 کلو چینی استعمال کرتے ہیں، آپ کی کوشش ہوگی کہ آپ اس کو 1 کلو سے آدھا کلو پہ لے آئیں۔ اسی طرح باقی ساری چیزیں جن کے بغیر زندگی گزر سکتی ہے، دیکھیں نا، آٹے کے بغیر آپ کی زندگی گزر نہیں سکتی، اس پہ آپ کٹ ڈاؤن لگا نہیں سکتے، اور بہت سی چیزیں روزمرہ کی جن پہ آپ اپنا کٹ ڈاؤن لگا سکتے ہیں۔ آپ کی مشکلات تو ہر کوئی بتاتا ہے، آپ کو بھی پتا مشکلات بہت ہیں، مہنگائی بہت ہے، اس کو کم کیسے کرنا ہے؟ اب صدر صاحب نے کہا جی بڑا مذاق کرتے ہیں یار، یہ خیال بھی نہیں آتا، لوگوں کا دل جلاتے ہیں، مذاق کرتے ہیں۔ صدر صاحب نے کہا جی میں تنخواہ نہیں لوں گا، نہ لیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن جب صدر صاحب باہر نکلتے ہیں نا تو ان کے ساتھ فائر بریگیڈ بھی ہوتا ہے کہ آگ نہ لگ جائے، پورا پروٹوکول صحیح۔ اوکے، اس محل میں جو گھاس کاٹتے ہیں نا ان کی اتحاد صدر سے زیادہ ہے۔ اس اتحاد کو چلتا ہوا دیکھتے ہیں آپ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ؟ نیچرل ہے، اچھا، ضرورت کے اتحاد ہے، بس ان نیچرل اتحاد ہے، ان کی سیاست اور ہے، ان کی سوچ اور ہے، ان کی سیاست اور ہے، ان کی سوچ اور ہے، وہ بالکل مختلف سائڈیں ہیں۔ بس یہ کہہ لیجیے کہ اپنے اپنے مفادات کی ہے، جب تک مفاد رہے گا اتحاد رہے گا، جب مفاد ختم ہو جائے گا، سن چکے ہیں نا آپ زبان بلاول کی، تو ادھر سے بھی ویسے ہی فائرنگ ہوتی تھی، ادھر سے بھی ویسی فائرنگ ہوتی تھی۔ نہیں تو یہ پی ایم ایل این کی جانب سے ہر وہ بندہ جس کے خلاف یہ بات کی ہے، جنہوں نے ان کے خلاف بات کی، جب وہ اتحاد کرتے ہیں تو ووٹر جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ آپ جب اپنے الفاظ ادا کرتے ہیں تو اس پہ ذرا تھوڑا سا غور کر لیا کیجیے، سوچ بچار کر لیا کیجیے، کیونکہ آج وہ زمانہ نہیں رہا پہلے والا جب آپ کی پرنٹ میڈیا ہوتا تھا، آپ کہہ کے مکر جاتے تھے، اب مکر نہیں سکتے۔ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں یہ آپ کے پاس سالہ سال ایک ایویڈنس رہے گا۔ سر ذاتی طور پہ آپ وسیم قادر صاحب کو جب اپنایا پارٹی نے، آپ نالاں ہوئے، خفا ہوئے اس بات پہ؟ پارٹی میری تھوڑی ہے، مجھے کیا ضرورت ہے نالا ہونے کی؟ مجھ سے پوچھ کے انہوں نے لیا، مجھ سے پوچھ کے تو نہیں لیا۔ ہاں مجھ سے کہا تھا کہ میں نے کہا نہیں آپ کا بیٹا جانتا ہے، میں نے پرائم منسٹر کو کہا تھا کہ آپ کا بیٹا بہت اچھی طرح جانتا ہے، ان سے پوچھ لیں۔ جوید لطیف صاحب کہتے ہیں جی ساڈے تے کاٹے لاتے نے، تو یہ کاٹا آپ پہ تو نہیں لگ گیا؟ لطیف کو اگر مجھے ملے گا تو میں اس کو ضرور سمجھاؤں گا کہ گفتگو کو اس حد تک رکھو کہ لوگ آپ سے متنفر نہ ہو۔ اب مجھے کسی نے پوچھا جی کہ شہباز شریف اچھا سیاستدان ہے، میں نے کہا نہیں، بالکل نہیں ہے، ایڈمنسٹریشن اچھا ہوگا۔ سیاست میں نون لیگ کی سیاست کا محور جو ہے وہ نواز شریف ہے۔ نہیں تو اس بات سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ 5 سال اگر وہ گزاریں گے تو خدا نہ خواستہ یہ مسائل حل نہ کر پائے تو پھر یہ سارے آ کے ہمیں بولیں گے یار وڈے میاں صاحب آن دے تو مسئلے حل ہوں دے۔ غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ میں وہی گزارش کر رہا تھا نا کہ دیکھیں 16 مہینے کو آپ کرٹیسائز کرتے ہیں، تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اصل وجہ یہ تھی کہ آپ نے لوگوں کو یہ باور ہی نہیں کرایا کہ 16 مہینے میں آپ کا ٹارگٹ کیا تھا اور مقصد اور مطلب کیا تھا۔ آپ کا اس وقت صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا۔ چھاگ ڈار کو فنانس منسٹر تھے، میں کہتا ہوں اس وقت جو اس کے ذمہ کام تھا اس نے بڑا خوشسلوکی سے کیا، ڈالر کو اس نے قید کر کے رکھا، آئی ایم ایف کے ساتھ اس نے اپنی ٹرمز پہ بڑی سخت باتوں پہ، اپنی ٹرمز پہ اپنی سختی سے اس نے اس پہ عمل کروایا۔ اب ان لوگوں کو تو ایسا بندہ وارہ نہیں کھاتا۔ پنجاب کے اندر مریم بی بی پہلی دفعہ آئی ہیں، لوگ بڑے خوش ہیں کہ اچھا یار ایک خاتون ہے پہلی دفعہ سی ایم بنی ہے۔ آپ ایک سینئر سیاستدان ہونے کے ناطے دیکھتے ہیں کہ مریم بی بی وہ سارے مسائل جو پنجاب اتنا بڑا صوبہ ہے وہ حل کر پائیں گی؟ قسمت اچھی ہے نا اس کی، وہ اس کے والد اسے سر کے اوپر ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا بہت لمبا ایک تجربہ ہے، چیف منسٹری کا بھی، پھر وزیر اعظم کا بھی، اور چاچا بھی وہاں پہ وزیر اعظم ہے۔ آپ میاں صاحب کے ساتھی ہیں، پرانے درینہ ساتھی ہیں، آپ نے عدلیہ بحالی کی تحریکوں میں بھی آوازیں بلند کی۔ آج کل ایک بڑا ایشو بنا ہوا ہے کہ کچھ ججز ہیں انہوں نے کمپلینٹ کیا ہے یار مداخلت ہوتی ہے، آپ کا اس کے بارے میں کیا اپنے ذاتی موقف کیا ہے کہ یار کیا عدلیہ آزاد ہونی چاہیے کہ جیسے چل رہا بس چلتا رہنا چاہیے؟ میرا اپنا خیال ہے کہ عدلیہ جو ہے، جو پچھلے ادوار میں جو پچھلے سال گزرے ہیں، 5-10 سال گزرے ہیں، اس میں جو عدلیہ کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے وہ اس طرح بڑا ایک ڈنٹ پڑ گیا
کہ وہ ریپیئر ہوتے ہوتے ٹائم لگے گا. ابھی تو وہی ٹھیک نہیں ہوا تھا, تو اب یہ دوسرا ایک کی کہتے ہیں پنجابی کٹا کھول دیتا ہے. سیاست کو تو نہیں چھوڑ رہے؟ سیاست میں کرتا نہیں ہوں, میرا سیاست سے دور دور کا رشتہ نہیں ہے. سیاست کرتا تو آپ کا کیا خیال ہے کہ میں 2-3 چیزیں ضرور ہوتی مجھ میں. چرب زبانی ہوتی, منافقت ہوتی, ریاکاری ہوتی, جھوٹ بولتا اور خوب چاپلوس کرتا. بہت شکریہ سر. شیخ رحیل اصغر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, عوام کے اندر موجود ہیں بلکہ, اور ان کے مسائل ابھی بھی سن رہے ہیں باوجود اس کے کہ شکست ہوئی الیکشنز میں, مگر خدمات کا سلسلہ ان کا آج بھی جاری ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان منان گیلانی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.